ललकार पाकिस्तान के ऐसे कमांडो की दास्तान जो लड़ाई झगड़े को पसंद नहीं करता था। सियासत ने, हालात ने और पुलिस ने उससे उसका प्यार छीन लिया। वो आदमी बेजार हो गया। फिर एक दोस्त ने उसकी ज़िंदगी बदल दी। वो दिन ब दिन फुलादी जिस्म और इरादों का मालिक बनकर अपने और मुल्क दुश्मनों पर टूट पड़ा। दास्तान की तरफ चलने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करके अपनी मोहब्बत का सबूत दें। शुक्रिया। ललकार किस्त नंबर 5858। मुझे सब कुछ ताइदे गैबी की तरह लग रहा था। गाड़ी के दरवाजे का खुला मिलना, अंगेशन में चाबी का मौजूद होना, पहले ही सेल्फ में इंजन का स्टार्ट हो जाना, यह सब कुछ मेरी हंगामी ज़रूरत के मुताबिक था। मैंने स्टीयरिंग संभाला और गियर लगाकर गाड़ी को आगे बढ़ा दिया। मुझे अपने पीछे दोनों सायों की तेज़ हरकत दिखाई दी। वो पहले गाड़ी की तरफ लपके थे, फिर उसे पहुंच से दूर देखकर रुक गए थे। अब उसमें शुबे की कोई गुंजाइश नहीं थी कि इनका तल्लक कार में घुसने वालों में से था। रात के वक्त ये अंदरूनी सड़क सुनसान थी। मैं गाड़ी को तेज से बड़ी सड़क पर ले आया और यही वक्त था जब मुझे अपने अकब में एक गाड़ी की तेज रफ्तार रोशनियां दिखाई दी। ये गाड़ी भी अंदरूनी सड़क से निकली थी और अब बला की तरह मेरे पीछे आ रही थी। मेरी ज़िंदगी में अब तक जो सबसे बुरा वाक़या पेश आया था वो सेठ सिराज वाला था और अब मुझे लग रहा था मैं इससे भी बुरी सूरत हाल का शिकार होने वाला हूँ। वो सब कुछ हो गया था जिसके अंदेशे अब तक मेरे ज़हन में कुलबुलाते रहे थे, और इस पर मुतजाद ये कि इमरान जो इन सारे हालात का जिम्मेदार था और जिसकी वजह से मैं इस मुश्किल तरीन सिचुएशन में फंसा था, वो भी मेरे साथ नहीं था। इन लम्हों में मुझे इस पर बहुत तैश आया। इसकी वो दिलेरी व जुर्रत भी काबिल नफरत सी महसूस हुई जिसका अब तक मैं मुतरफ रहा था। गाड़ी पूरी रफ्तार से मेरे पीछे आ रही थी और मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। गाड़ी किसी पुलिस स्टेशन में घुसा दूं या फिर किसी ऐसी जगह चला जाऊं जहां बहुत से लोग मौजूद हों, वहां जाकर दाई मचाऊं कि मेरी मदद की जाए, या फिर कई ख्यालात बर्क रफ्तारी से ज़हन में आ रहे थे और जा रहे थे, मगर अमली तौर पर कुछ नहीं हो पा रहा था। फिर सोचा कि इमरान से सेल फोन पर रब्ता करूं। जेब में हाथ मारा तो जेब खाली थी, पतलून की जेब पे भी खाली थी। फ़ोन मौजूद नहीं था और अगर होता भी तो शायद इस सूरत हाल में मैं गाड़ी चलाने के साथ साथ नंबर डायल न कर सकता। पीछे आने वाली गाड़ी अब बहुत करीब आ गई थी। मैंने मुड़कर देखा। पीछे आने वाली कार भी सुजुकी मेहरान थी। इसमें वही चादर पोश शख्स नजर आया जो गली में टहल रहा था। खौफ के बावजूद मेरे अंदर थोड़ा थोड़ा तैश भी जमा हो रहा था। जी चाह के पीछे आने वाली गाड़ी को साइड मारकर सड़क से उतारने की कोशिश करूं। यही वक्त था जब एक मोड़ पर मेरी गाड़ी को जोरदार झटका लगा। वो के मोड़ पर स्पीड बहुत तेज नहीं थी मगर झटका शदीद था। गाड़ी साइड के पुख्ता किनारे से टकराई थी। मुझे जो आखिरी एहसास हुआ वो ये था कि गाड़ी उल्ट रही है और मेरा दिल दाया कंधा खिड़की से जा टकराया। इसके बाद कुछ पता नहीं चला। एक गहरा अंधेरा था जिसने हर तरफ से मुझे ढांप लिया था। इस अंधेरे में चिंगारियां सी छूट गई। दोबारा मेरी आंख खुली तो मुझे अपने कमरे के सामने सफेद डिजाइनदार छत दिखाई दे रही थी। मैं किसी बिस्तर पर चित लेटा था। मेरा सर दर्द से फटा जा रहा था। मैंने उठने की कोशिश की, किसी ने मुझे उठने से रोक दिया, लेकिन इर्द गिर्द कोई नहीं था। तब मुझ पर यह खौफनाक इंकशाफ हुआ कि मैं एक सिंगल बेड के साथ बंधा हुआ हूँ। मेरे जिस्म के गिर्द नायलॉन की रस्सी नजर आ रही है। मेरे जिस्म पर वही लिबास था जो मैंने एक्सीडेंट से पहले पहना हुआ था। मेरा दायां कंधा और बाजू अरियां था। यहाँ से कमीज फाड़ दी गई थी। कंधे और बाजू पर से बहुत सी जिल्द बुरी तरह छिली हुई थी। इन जख्मों पर कोई मरहम लगाया गया था। घड़ी 5 बजे का वक्त बता रही थी और खिड़कियों से बाहर धूप के आसार थे। मुझे अंदाज़ा हुआ कि मैं 16-17 घंटों बाद होश में आया हूँ। ये एक मतवस्त दर्जे का घर था। साइड टेबल पर चंद दवाएं और इंजेक्शन वगैरह रखे थे। कोई है? मैंने पुकार कर कहा। मेरा गला बिल्कुल खुश्क था।
ایک جوان سال عورت اندر داخل ہوئی. وہ عام سے لباس میں تھی. اس کی گود میں ایک بچہ تھا جو اس کا دودھ پی رہا تھا. اندر داخل ہوتے ہوتے عورت نے بچے کو خود سے پیچھے ہٹا کر اپنی قمیض برابر کر لی. وہ شکل سے شریف نظر نہیں آتی تھی. جیسے کہ بعد میں پتہ چلا اس کا نام تابندہ تھا اور وہ بازاری عورت تھی. کی گل ہے؟ اس نے بے خوف لہجے میں پوچھا. میں کہاں ہوں؟ مجھے یہاں کون لایا ہے؟ مجھے باندھا کیوں گیا ہے؟ ان ساری باتوں کا جواب تو میرا بندہ ہی آ کر دے سکتا ہے. بس وہ آنے ہی والا ہے. باقی تو نے کوئی پانی شانی پینا ہو تو مجھے بتا دینا. میں نے ایک بار پھر اٹھنے کی کوشش کی مگر رسی کی بندش بڑی مضبوط تھی. کئی جگہوں پر رسی میرے جسم کے اندر گھس گئی تھی. میرا قصور کیا ہے؟ میں نے پھنسی آواز میں پوچھا. تیرے قصوروں کا بھی میرے بندے کو ہی پتا ہے. مجھے تو بس ایک ہی بات بتائی انہوں نے کہ تو گاڑیاں شاڑیاں چوری کرتا ہے. یہ کیا کہہ رہی ہو؟ تو کون چوری کرتا ہے گاڑیاں؟ پولیس جب چھتر مارے گی نا سب کچھ بتاؤ گے. ویسے شکل سے تو تم بھلے مانس لگتے ہو. پتون بھی پہنی ہوئی ہے. عام بندہ دیکھے تو یقین نہ کرے کہ چور ہو. میرا سر پہلے ہی بری طرح چکرا رہا تھا. اس عورت کی باتوں نے بالکل ہی گما دیا. میں نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیر کر پانی مانگا. وہ پانی لینے چلی گئی. میں نے اپنے ہاتھ پاؤں کو رسی کی بندشوں کے اندر ہی ہلا جلا کر دیکھا. وہ ہل رہے تھے. اس کا مطلب تھا کہ ہڈیاں سلامت ہیں. بس کندھے بازو اور گردن میں شدید جلن ہو رہی ہے. یہ رگڑ کی چوٹیں تھی. کل رات والے سارے مناظر میری نگاہوں میں گھومنے لگے. میں نے ایک موڑ پر سوزوکی ڈبے کو تیزی سے بائیں طرف کاٹا تھا. پھر جھٹکا لگا تھا اور مجھے کچھ ہوش نہیں رہا تھا. وہ پانی لے آئی. تھوڑا تھوڑا کر کے مجھے پلایا. اس کے جسم سے پسینے کی بو آ رہی تھی. اتنے میں کمرے سے باہر اس کا بچہ رونے لگا. اس نے محتاط نظروں سے میری رسی کی بندشیں چیک کی اور باہر چلی گئی. سنو میری بات سنو. میں اسے آوازیں ہی دیتا رہ گیا. تکلیف اور شدید پریشانی کے باوجود میرے ذہن پر غنودگی چھا رہی تھی. شاید یہ مجھے دی جانے والی دعاؤں کا اثر تھا. میں نے بڑے کرب کے ساتھ سوچا میں کہاں ہوں؟ مجھے یہاں باندھنے والے لوگ کون ہیں؟ عمران اقبال کو میرے حالات کا علم ہوا یا نہیں؟ اگر مجھے شیرے وغیرہ نے یہاں تک پہنچایا ہے تو پھر ابھی تک کوئی شناسہ صورت کیوں دکھائی نہیں دی؟ میں ارد گرد کی آوازوں کو سننے کی کوشش کرنے لگا. غالباً یہ گھر کسی گنجان آبادی میں نہیں تھا. ہاں اتنا ضرور اندازہ ہوا یہ شہری علاقہ ہی ہے. کچھ فاصلے سے والز آئس کریم والے سائیکل سوار کا میوزک سنائی دیا. اس بیجا شور پر کسی کتے نے آئس کریم والے کو ڈانٹ پلائی اور پھر خاموشی چھا گئی. میرے سر کے چکروں میں اضافہ ہوتا گیا. آنکھوں کے سامنے دھندلاہٹ چھانے لگی. مجھ پر ایک بار پھر شدید غنودگی کا غلبہ ہو رہا تھا. اس کے ساتھ یوں محسوس ہو رہا تھا کہ میرا سارا جسم آگ میں پھونک رہا ہو. اگلا کافی سارا وقت عجیب بے ہوشی یا غشی کی کیفیت میں گزرا. مجھے بس یہ احساس تھا کہ میں کمرے میں موجود ہوں. میرے بدن کے کچھ حصوں پر نائلون کی رسی بری طرح چبھ رہی تھی. میرے ارد گرد کچھ لوگ موجود ہیں. وہ کمرے میں آتے اور جاتے ہیں. ان میں ایک بہت بھاری آواز والا شخص بھی تھا. میں نے نیم بے ہوشی کے عالم میں اس بھاری آواز والے شخص سے کچھ کہا بھی. کیا کہا یہ خود مجھے معلوم نہیں تھا. پھر شاید میں نے اپنی والدہ کو پکارا. فرح کو آواز دی. اس کے بعد مجھے بازو پر سوئی کی چبھن محسوس ہوئی. مجھے احساس ہوا کہ مجھے انجیکشن لگایا جا رہا ہے. مجھے شاید بہت تیز بخار ہو چکا تھا. کسی نے میرا سر بھگو دیا. میں نے زور لگا کر رسیاں توڑنے کی کوشش کی. میں نے کسی کو گالی دی. تب مجھے لگا کہ میں ایک بار پھر کسی گہرے تاریک کنویں میں اترتا جا رہا ہوں. اس پر خوف تاریکی میں اندیشوں کے دیو چنگاڑ رہے تھے. مجھے اندر سے بری طرح توڑ پھوٹ رہے تھے. میں پتہ نہیں کب تک اس کنویں کی گہرائی میں زمان و مکان کی قید سے آزاد پڑا رہا. تب ایک بار پھر میرے حواس خمسہ ہوش اور بے ہوشی کے درمیان خلا میں چکرانے لگے. یہ شاید دن کا وقت تھا. آنکھوں کی بند پلکوں پر سرخ روشنی پڑ رہی تھی. تب اس روشنی سے میری کزن عارضہ کا سراپا نمودار ہوا. وہ اپنی جبن بھری اداؤں سے مجھے رجانے کی کوشش کر رہی تھی. کہہ رہی تھی تم اس دن 11 بجے آئے کیوں نہیں تھے؟ تم آ جاتے تو میں تمہیں زندگی کا مفہوم سمجھا دیتی. تمہیں سر سے پاؤں تک سیراب کر دیتی. میں نے اسے سخت ڈانٹ پلائی. میں نے کہا تم دھوکے باز ہو. تم مجھے بے
बेवकूफ़ बना रही थी। तुम सरबत के पाँव की जूती के बराबर भी नहीं हो। मैंने तुम्हारी वो सारी बातें सुनी थी जो तुम अपनी सहेली से कह रही थी। मैं लांत भेजता हूँ तुम्हारे किरदार पर। वो एकदम ओझल हो गई। मैंने अपनी प्यारी बहन फरा को देखा। उसकी आंखों में आंसू थे। ये क्या हुआ भाई, आप कातिल तो नहीं हो सकते, आप तो मेरे भाई हैं। उसकी आवाज़ मेरे कानों से टकराई। मैंने उसे सीने से लगा लिया। नहीं मेरी बहन, मैंने कुछ नहीं किया, मैं बेकसूर हूँ। मेरा कसूर सिर्फ इतना था कि मैं इन दोनों के साथ था। फरा ने मुझे अपनी बाहों में ले लिया। मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगी, मैं अपनी जान दे दूंगी, लेकिन अपने भाई पर आंच नहीं आने दूंगी।